अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस्र के शहर मंसूरा के अंदर एक छोटा सा गांव ही बात था। इस गांव में खलील नामी डाकू था। वो डाकू बहुत ही जालिम था। इसकी दहशत और खौफ से पूरे गांव वाले कांपते थे। हत्ता कि बहुत ही सी रवायात में ये भी मिलता है कि एक दफ़ा इमाम साहब ने इसको हदायत करने की कोशिश की ताकि वो इन कामों से रुक जाए, क्योंकि इमाम साहब ने इसके अंदर रहमदिली देखी थी। खलील नामी ग्रामी डाकू में एक बड़ी सिफत थी कि वो अपने गांव के किसी भी आदमी से कुछ भी नहीं लूटता था, और हत्ता कि वो गांव में मौजूद गरीब लोगों की मदद भी किया करता था। लेकिन इसके साथ साथ वो बहुत ही जालिम भी था। लेकिन इस खलील नामी डाकू ने इमाम साहब को पूरे गांव के सामने रुसवा कर डाला था, और अब इसके डर की वजह से कभी खलील को कोई कुछ नहीं कहता था। सारे गांव वाले इससे थर थर कांपते थे। इसी गांव में अंजुम नामी लोहार रहता था। इसकी एक खूबसूरत और हसीनो जमील बेटी थी। इसकी बीवी इसकी बेटी की पैदाइश के वक़्त वफ़ात पा गई थी, और सारी ज़िंदगी अंजुम ने मेहनत मजदूरी करके अपनी बेटी को माँ और बाप दोनों बनकर पाला था। लेकिन अब वो ये बोझ नहीं उठा सकता था, और इन गांव वालों के लिए पानी का ज़रिया एक नदी थी, जिससे वो तमाम गांव वाले पानी पीने के लिए भी इस्तेमाल करते और खाने पीने के लिए भी इसी नदी का पानी इस्तेमाल करते। अब इसकी बेटी ने कहा, बाबा जान, सारी ज़िंदगी मैं घर से बाहर नहीं निकली, हत्ता कि मैंने बगैर नकाब के घर के बाहर कदम नहीं रखा। लेकिन अब आप बूढ़े हो चुके हैं, आपसे बोझ उठाया नहीं जाता, और नदी गांव से बाहर है और बहुत सा फासला है। लिहाजा आज मैं नदी पर अपनी सहेलियों के साथ जाऊंगी और घर की ज़रूरत का पानी भर कर लाऊंगी। अंजुम के अब जिस्म में ताकत नहीं थी। इसने मजबूरी में अपनी बेटी को कहा, ठीक है बेटी, अब तुम नदी पर जाना और पानी भर कर ले आना। एक दिन खलील डाकू अपने साथियों के साथ इस नदी पर अपने घोड़े को पानी पिला रहा था कि अचानक इसकी नज़र अंजुम लोहार की बेटी पर पड़ गई। खलील ने अपनी ज़िंदगी में कभी इतनी हसीनो जमील लड़की नहीं देखी थी। वो इसको देखकर पागल हो चुका था। खलील ने अपने साथी को अपने पास बुलाया और कहा कि ये लड़की कौन है और कहाँ रहती है। तो इसने कहा, हजूर, ये आप ही के गांव में रहती है। ये फ़लाँ अंजुम लोहार की बेटी है। सारी ज़िंदगी इसने अपने घर से बाहर कदम नहीं रखा, लेकिन अब इसका बाप बूढ़ा हो चुका है। अब इसलिए ये खुद अपनी सहेलियों के साथ नदी से पानी लेने के लिए आती है। ये सुनकर खलील ने अपने साथी को कहा कि जाकर इस लड़की को मेरे पास बुला कर लाओ। खलील डाकू का एक साथी इस लड़की के पास गया और कहा, तुम्हें हमारा सरदार बुला रहा है। ये सुनकर अंजुम लोहार की बेटी ने कहा, मैं तुम्हारे सरदार के पास क्यों आऊँ, वो मुझसे क्या कहना चाहता है। तो खलील डाकू के साथी ने कहा, हमारा सरदार हुक्म देता है, वो किसी के पास खुद चलकर नहीं आता, लिहाजा तुम्हें हमारे सरदार के पास चलना होगा। जब ये बात इस आदमी ने कही, तो इतने में लोहार की बेटी की सहेलियों ने इससे कहा, ये हमारे गांव का बहुत बड़ा डाकू है, सारे गांव वाले इसके खौफ से कांपते हैं। अगर ये तुम्हें बुला रहा है तो तुम इसके पास चली जाओ, वरना ये गुस्से में आकर तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है। लोहार की बेटी खलील डाकू के पास आई और कहा, तुम मुझसे क्या चाहते हो। तो इसने कहा, मैंने तुम जैसी खूबसूरत हसीनो जमील लड़की अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी, लिहाजा मैं तुम्हें पाना चाहता हूँ। लेकिन अगर मैं चाहता तो तेरी इज्जत को इसी जगह पर भी तार तार कर सकता था, लेकिन तुम बहुत खूबसूरत हो, इसी वजह से मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि तुम सीधा अपने घर जाओ। अपने बाप को जाकर कहना कि आज रात अपने गधे पर सवार होकर दूसरे गांव चला जाए, वो तुम्हें घर में अकेला छोड़ दे, और अगर तेरे बाप ने मेरी बात ना मानी तो तेरे बाप समेत तुम्हारे घर वालों को आग लगा दूंगा। ये सुनकर इसने खलील डाकू के मुंह पर थप्पड़ मारा और कहा, अगर तुमने मुझे छूने की कोशिश की और हमारे घर के करीब आने की जुर्रत भी की तो मैं तुम्हारा मुंह नोच लूँगी। और इसके बाद वो लड़की वहाँ से चली गई। जब लोहार की बेटी ने थप्पड़ मारा तो इसकी सहेलियों ने समझा कि अब खलील इसको यहाँ नंगा कर देगा, लेकिन इसने ऐसा कुछ नहीं किया,
और गुस्से से सिर्फ अपने दांत पीसता रहा। इसके साथियों ने कहा, हजूर अगर आप इजाज़त दें तो अब इस लड़की को यहाँ नंगा कर देंगे। तो खलील ने कहा, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। इसके बाद खलील ने अपने एक सिपाही को पैगाम भिजवाया कि जाकर अमजद लोहार को कहो कि आज की रात तुम अपने गधे पर सवार होकर दूसरे गांव चले जाना और अपनी बेटी को अकेला घर पर छोड़ देना, और अगर तुमने ऐसा ना किया तो खलील डाकू आज रात तुम्हारे घर को आग लगा देगा और तुम दोनों को जला देगा। खलील डाकू का पैगाम लेकर जब इसका साथी अंजुम लोहार के पास पहुंचा तो अंजुम लोहार खौफ से कांपने लगा और बहुत ज़्यादा परेशान हो गया कि अब यहाँ तो हम दोनों को ज़िंदा जलना होगा या फिर अपनी बेटी की इज्जत को तार तार करवाना होगा। अंजुम लोहार अपनी बेटी के पास गया और सारा माजरा इसके सामने बयान किया तो इसकी बेटी ने कहा, बापा जान आप शाम को गधे पर सवार होकर दूसरे गांव चले जाइए, वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अंजुम ने कहा, बेटी मेरे पास एक आखिरी रास्ता है, इसके बाद ही कोई फैसला होगा। वो अपने गधे पर सवार होकर शहर के काजी साहब के पास गया और उससे सारी सूरत-ए-हाल के बारे में बताया। जब काजी ने खलील डाकू के बारे में सुना तो इसने कहा, अभी और इसी वक्त अपने गधे पर सवार हो और अपने घर चला जा। अगर खलील को सिर्फ ये पता भी चल गया कि तू मेरे पास मदद मांगने के लिए आया है तो वो मेरी बेटी को उठा कर ले जाएगा और मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। मुझे मेरी बेटी बहुत ज़्यादा अजीज़ है और मुझे मेरा ये ओहदा भी बहुत अजीज़ है। अंजुम लोहार मायूस होकर अपने घर लौट आया और अपनी बेटी को बताया। इस बेटी ने कहा, पापा जान मेरे पास एक आखिरी रास्ता है, अगर हम इसमें कामयाब हो गए तो मेरी इज्जत भी बच जाएगी और इस खलील नामी डाकू की ज़िंदगी भी बदल जाएगी और वो सीधे रास्ते पर आ जाएगा। ये सुनकर अंजुम लोहार ने कहा, बेटी तुम क्या कहना चाहती हो? तो अंजुम लोहार की बेटी ने कहा, बाबा जान बेशक खलील बहुत जालिम है और बहुत बड़ा डाकू है, लेकिन इसके अंदर मैंने रहमदिली भी देखी, इसके अंदर मैंने एक छुपा हुआ अच्छा इंसान भी देखा है। तो जब लोहार ने कहा, बेटी तुम्हारे कहने का मकसद क्या है? तो लोहार की बेटी ने कहा, बाबा जान जब डाकू ने नदी के पास मुझे कहा था कि आज की रात मैं तुम्हारे साथ गुजारना चाहता हूँ तो मैंने इसके चेहरे पर थप्पड़ जड़ दिया था, और जब मैंने इसके चेहरे पर जब थप्पड़ जड़ा तो अगर वो चाहता तो वो मुझे वहीं तार तार कर सकता था, लेकिन ने ये करना बेहतर नहीं समझा और इसके अंदर छुपे अच्छे इंसान ने कहा कि ये करना सही नहीं है। और इतना बड़ा डाकू जिसके नाम से बड़े बड़े शहर के काजी थर थर कांपते हैं, इस डाकू को मैंने मारा लेकिन इसने मुझे पर हाथ भी नहीं उठाया। मुझे इसकी ये अदा बहुत पसंद आ गई। पापा जान मैं चाहती हूँ कि मैं खलील डाकू को सीधे रास्ते पर लाकर अपने मज़हब के मुताबिक इसके साथ निकाह करूँ, क्योंकि मुझे इससे मोहब्बत हो गई है, लेकिन इसके लिए हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है। अंजुम लोहार ने कहा, बेटी बताओ कौन सा रास्ता है? तो इसकी बेटी ने कहा, पापा जान अब हमारे पड़ोसी से घोड़ा मांग कर लाएं, क्योंकि मुझे हमें शाम से पहले सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में पहुंचना होगा। अगर हमारी मुलाकात सुल्तान से हो गई तो मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। अंजुम लोहार ने कहा, बेटी हमें सुल्तान के दरबार तक कौन पहुंचने देगा? तो इसकी बेटी ने कहा, ये मेरा काम है, आप घोड़ा मांग कर लाइए। अंजुम लोहार इसी वक्त दौड़ता हुआ गया और अपने पड़ोसी से घोड़ा मांग कर ले आया। इसकी बेटी अब घोड़े पर सवार हुई और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में पहुंच गई। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह असर की नमाज़ पढ़कर महल के सहन में दाखिल हुए तो इतने में देखते हैं कि ये खूबसूरत और हसीनो जमील लड़की सामने खड़ी है और सिपाहियों को कह रही है कि मुझे सुल्तान के सामने हाजिर किया जाए। ये मंज़र सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने देखा तो इस सुल्तान ने कह दिया कि अभी और इसी वक्त इस लड़की को मेरे कमरे में ले आओ। जब इस लड़की को सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह के कमरे में लाया गया तो इस लड़की ने सुल्तान को कहा, हजूर मेरी एक दरख्वास्त है कि आप अपने करीबी सिपाहियों को बाहर भेज दें। सुल्तान बड़ा हैरान हो गया कि आखिर ये लड़की क्या कहना चाहती है, कहीं इसके जहन में कोई गलत हरकत
تو پروان نہیں چڑھ رہی۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ تم باہر چلے جاؤ۔ سپاہی باہر چلے گئے تو اس لڑکی نے سلطان کو کہا، حضور میں فلاں گاؤں سے آئی ہوں، میں انجم لوہار کی بیٹی ہوں۔ میرے بابا نے ساری زندگی مشکلات میں گزاری اور مجھے عزت کے ساتھ بڑا کیا، لیکن آج رات اگر آپ نے ہماری مدد نہیں کی تو خلیل نامی ڈاکو میری عزت کو تار تار کر دے گا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ طیش میں آ گئے اور کہا، بتاؤ وہ ڈاکو کیا چاہتا ہے؟ انجم لوہار کی بیٹی نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو شروع سے لے کر آخر تک ساری بات تفصیل سے بتائی۔ تو یہ سن کر سلطان نے کہا، میں ابھی سپاہیوں کو حکم دیتا ہوں، وہ شام تک خلیل نامی ڈاکو کو پکڑ کر میرے سامنے لے آئیں گے اور میں اس کا سر قلم کر دوں گا۔ تو یہ سن کر اس لڑکی نے کہا، حضور میں ایسا نہیں چاہتی۔ تو سلطان نے کہا، جو ڈاکو تیری عزت لوٹنا چاہتا ہے تم اس کی جان بچانا چاہتی ہو، آخر بات کیا ہے؟ تو اس لڑکی نے کہا، سلطان معظم میں نے اس ڈاکو کے پیچھے ایک اچھا انسان دیکھا ہے، میں چاہتی ہوں کہ کوئی ایسی ترکیب نکالی جائے جس سے وہ خلیل نامی ڈاکو سیدھے راستے پر آ جائے اور میری عزت بھی بچ جائے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ بڑی سوچ میں پڑ گئے اور پریشانی کی حالت میں ادھر ادھر ٹہلنے لگے۔ تھوڑی دیر کے بعد سوچنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے لوہار کی بیٹی کو کہا، تم اپنے گھر چلی جاؤ اور گھر جا کر تم اپنے بابا کو کہنا کہ وہ گھر سے جانے سے پہلے ایک کتا اور ایک بکرا ذبح کرے اور کتے کو ذبح کرنے کے بعد اس کا چمڑا دروازے پر رکھ دے اور آنے والوں کو لگے کہ کتا ذبح کیا گیا ہے۔ یہ سن کر انجم لوہار کی بیٹی نے کہا، حضور آخر کتے اور بکرے کو ذبح کرنے کا مقصد کیا ہے؟ تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، کیا تمہارا بابا کتے کو ذبح کر کے اس کا گوشت نکال کر پھینک دے گا اور چمڑا دروازے پر رکھ دے گا اور بکرے کو ذبح کر کے اس کا گوشت تم پکا لینا اور جب وہ خلیل نامی ڈاکو اندر داخل ہو تو تم اپنے سامنے وہ پکا ہوا بکرا رکھ دینا اور اس کو کھانے لگ جانا۔ جب خلیل ڈاکو دروازے پر پڑا ہوا کتا دیکھے گا اور تمہیں گوشت کھاتا ہوا دیکھے گا تو وہ سمجھے گا کہ تم کتا کھا رہی ہو اور اس کے بعد جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ انجم لوہار کی بیٹی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی بات کا مقصد سمجھ چکی تھی اور وہ اسی وقت اپنے گھوڑے پر سوار ہوئی اور جا کر اپنے باپ کو ساری بات تفصیل سے بتائی اور کہا، بابا جان آپ نے ایسا ہی کرنا ہے۔ انجم لوہار باہر گیا اور ایک کتا پکڑا، اس کو ذبح کیا، اس کا گوشت نکال کر باہر پھینک دیا اور اس کا چمڑا یعنی کھال دروازے پر رکھ دیا۔ اب آنے والے کو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کتے کو ذبح کر کے اس کا گوشت نکال لیا گیا ہے اور اس کے بعد اس نے بکرا ذبح کیا اور اس کا سالن بنانے کے بعد اپنی بیٹی کے آگے رکھتے ہوئے انجم لوہار اپنے گدھے پر سوار ہوا اور اپنی بیٹی کی عزت کو اللہ کے حوالے کرتا ہوا یہاں سے چلا گیا۔ تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ خلیل ڈاکو کے گھوڑوں کی آوازیں آنے لگی، اس کی بیٹی بکرے کا گوشت کھانے لگی۔ جیسے ہی خلیل اندر داخل ہوا تو اس نے دروازے پر پڑا ہوا کتا دیکھا اور پھر لوہار کی بیٹی کو کھانا کھاتے ہوئے دیکھا تو اس نے نفرت میں کہا، یہ تم کیا کھا رہی ہو؟ تو لوہار کی بیٹی نے کہا، کیوں کیا ہوا؟ تو اس نے پھر نفرت میں کہا، بتاؤ یہ تم کیا کھا رہی ہو؟ تو جب لوہار کی بیٹی نے کہا، تمہیں نظر نہیں آتا ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، میں نے کتا ذبح کیا اور اس کا پکا ہوا گوشت کھا رہی ہوں۔ جب یہ بات خلیل ڈاکو نے سنی تو وہ لوہار کی بیٹی سے دور کھڑا ہو گیا اور سخت نفرت کرنے لگا۔ اس کے بعد واپس جانے لگا تو اتنے میں پیچھے سے لوہار کی بیٹی نے آواز دی اور کہا، خلیل کیا ہوا؟ تم واپس کیوں جا رہے ہو؟ جس لڑکی کو پانے کے لیے تم نے اتنا انتظار کیا اب خالی ہاتھ لوٹ کر کیوں جا رہے ہو؟ تو اس نے کہا، جو لڑکی کتے کا گوشت کھا سکتی ہے میں اس کو چھونا بھی نہیں چاہتا، پانا تو بہت دور کی بات ہے۔ تو یہ سن کر لوہار کی بیٹی مسکرانے لگی اور کہا، ذرا اپنے بارے میں سوچو، میں نے صرف کتے کا گوشت کھایا اور تم مجھے ہاتھ نہیں لگانا چاہتے۔ تم خود سوچو، جب تم مرو گے
تو کیا تمہارا اور ہمارا نبی تمہیں اپنے سینے سے لگائے گا، جس نے اپنی زندگی میں کتنے لوگوں کو لوٹا، کتنوں کو قتل کیا، کتنوں کا خون بہایا؟ کیا تم جیسے انسان کو اللہ اپنے سامنے آنے دے گا؟ تمہارا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا اپنے بارے میں کبھی سوچا؟ جب انجم لوہار کی بیٹی نے یہ بات کی تو اس کی باتیں خلیل نامی ڈاکو کے دل میں جا لگیں۔ وہ وہیں پر رک گیا۔ وہ دل میں سوچنے لگا کہ اس لڑکے نے صرف کتے کا گوشت کھایا اور میں اسے اتنی سخت نفرت کر رہا ہوں۔ سوچنے کے بعد یہ ہے کہ جس انسان نے ساری زندگی لوگوں کی عزت کو لوٹا، حرام کا مال کھایا، جس نے اپنی زندگی میں کبھی ایک نوالا حلال کا نہیں کھایا، وہ قبر میں اپنے نبی کے سامنے کیسے پیش ہوگا؟ میرا انجام کیا ہوگا؟ میرا اللہ مجھ سے کتنی نفرت کرتا ہوگا؟ یہی سوچ سوچ کر وہ اسی وقت زمین پر گرا اور اللہ سے معافی مانگنے لگا اور کہا، اے میرے مالک، مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے۔ آج تک میں نے بڑے بڑے گناہ کرتا رہا، لیکن مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ آخر میں کس منزل کی طرف جا رہا ہوں۔ جب یہ منظر انجم لوہار کی بیٹی نے دیکھا تو وہ مسکرانے لگی۔ تو خلیل نے کہا، تم مسکرا کیوں رہی ہو؟ تو اس نے کہا، یہ جو تمہارے سامنے گوشت پڑا ہوا ہے یہ بہت زیادہ قیمتی ہے۔ اس نے پوچھا، یہ کیسے قیمتی ہے؟ یہ تو کتے کا گوشت ہے۔ تو اس نے کہا، نہیں، یہ تو بکرے کا گوشت ہے۔ صرف تمہیں سبق سکھانے کے لیے میں نے کتے کو ذبح کروایا۔ اب یہ گوشت میرے لیے دنیا جہان کے سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ اس کے بعد جب لوہار کی بیٹی نے اپنی محبت کا اظہار خلیل نامی ڈاکو سے کر دیا تو اس کے بعد ان دونوں نے نکاح کر لیا اور خلیل ڈاکو نے ساری زندگی کے لیے چوری، ڈاکہ اور زناکاری جیسے گناہوں سے توبہ کر لی اور اس کے بعد انجم لوہار کے ساتھ محنت مزدوری کر کے زندگی گزارنے لگا۔ اور وہیں خلیل ڈاکو، جس کے نام سے شہر کے بڑے بڑے سردار اور قاضی تھر تھر کانپتے تھے، گاؤں کی لڑکیاں نام سنتے ہی اپنے خیموں میں چھپ جایا کرتی تھی، جس کا نام سن کر بچے رونا بند کر دیتے تھے، وہی ڈاکو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی عقل مندی اور انجم لوہار کے پاکیزہ لڑکی کی بہادری کی وجہ سے وہ اتنا بڑا نیک اور رحم دل انسان بن گیا اور اتنا عاجز بن گیا کہ خود اتنی دولت ہونے کے بعد بھی اپنے باپ یعنی بیوی کے باپ کے ساتھ لوہار کا کام کرتا تھا۔ اور اس کے بعد اس گاؤں میں خلیل کی وجہ سے ہی کبھی کسی کو کوئی تنگی نہیں آئی۔ کسی نے سچ ہی کہا ہے کہ جب خدا ہدایت دیتا ہے تو بدی میں سے بھی عیسائی کا راستہ نکل آتا ہے۔ بس انسان اپنی اصلاح کا فکر مند ہونا چاہیے۔